आदाब दोस्तों, नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। सच वाला जी की लाइव स्ट्रीम में और दरस कुरान सीरीज में आप सभी का स्वागत है। आज सूरा आले इमरान 3 की 151 से शुरू करेंगे। जी प्रणाम, आदाब सर। जी आदाब मेरे भाई, कैसे हैं आप? जी सर, एकदम बढ़िया हूँ। तो आज हम 151 का मुताला करेंगे आले इमरान की। इसमें लिखा है, सनुल्की फ़ी क़ुलूबिल्लज़ीना कफ़रुर्रुअब बिमा अशरकू बिल्लाहि मा लम युनज़्ज़िल बिही सुल्ताना व मअवाहुमुन्नार व बि'स मस्वज़्ज़ालिमीन। बहुत जल्द हम काफिरों के दिलों में रुअब डाल देंगे। रुअब क्या है? टेरर, दहशत। बहुत जल्द हम काफिरों के दिलों में दहशत डाल देंगे इस सबब से कि उन्होंने ऐसी चीज़ों को अल्लाह का शरीक ठहराया जिनके हक़ में उसने कोई सनद नहीं उतारी, और उनका ठिकाना तो जहन्नम है, और ये बहुत ही बुरा ठिकाना है इन जालिमों के लिए। इस आयत में क्या कहा जा रहा है, देखिए, सनुल्की फ़ी क़ुलूबिल्लज़ीना कफ़रुर्रुअब। सूरे अंफाल में एक आयत आती है जिसमें लिखा है सउल्की फ़ी क़ुलूबिल्लज़ीना कफ़रुर्रुअब, यानी ये रुअब की, दहशत की, टेरर की बात कुरान बार बार करता है। यहाँ पर सनुल्की कह रहा है, यानी हम डालेंगे काफिरों के दिलों में टेरर। और सूरह अंफाल में जो बात कही जा रही है, सउल्की फ़ी क़ुलूबिल्लज़ीना कफ़रुर्रुअब, यानी मैं डालूंगा काफिरों के दिलों में टेरर। अच्छा, अब देखिए ये अंदाज ही कितना बेतुका है। आप यानी किसी काफिर को आज तक मंतिकी तौर पर कायल नहीं किए, ठीक है? मंतिकी तौर पर कोई मुदल्लल अंदाज में किसी को कायल आज तक कुरान नहीं किया, लेकिन बात क्या करता है? टेरर की, दहशत की, डर की, खौफ की। यानी उनके दिलों में मतलब यह है कि अगर काफिर जो है कोई मंतिकी अंदाज में सवाल करें, कोई दलील मांगें, कोई सबूत पूछें, तो बजाय इसके कि उनको उनका जवाब दिया जाए, वो जवाब देने से पहले यूं ही वो अगर सवाल करें, सवाल से पहले ही जो है वो उनके दिलों में टेरर डाल देना, दहशत पैदा कर देना, ताकि वो सवाल करे ही ना। आप समझ रहे बात को? यानी काफिरों को ये इख्तियार नहीं है कि वो इस्लाम के बारे में कोई सवाल करें। वो सवाल करने से पहले ही उनके दिलों में जब दहशत जो है छा जाएगी, तो अब बेचारे ये सवाल क्या करेंगे। और यही मामला इस्लाम का रोज़े अव्वल से रहा है। जब भी जो है इस्लाम के पास ताकत आई, तमकनत आई, और ये जो है शमशीर बेनियाम आई, तब से लेकर जब तक इस्लाम का दबदबा रहा, यही वतीरा इस्लाम का रहा है। वो सामने वालों के दिलों में पहले तो दहशत डाल देता है, टेरर डाल देता है, रुअब बिछा देता है ना, रुअब, उसकी धाक। अब धाक वाले जिसके दिलों में धाक जम जाए, अब वो बोला, अब आपने देखा होगा कि किसी गली मोहल्ले में, किसी इलाके में एक जो है बहुत ही खतरनाक डाकू रहता, ये खतरनाक मवाली रहता, ठीक है, कोई ऐसा गुंडा रहता। हाँ, भाई मवाली, यानी उसकी धाक, उसकी दहशत जो है आसपास के लोगों में जो है छाई हुई रहती। अब आपने देखा कि कभी उस भाई या उस मवाली के खिलाफ कोई शरीफ आदमी कभी कोई जो है सवाल करता है? नहीं ना। वो शरीफ आदमी चुपचाप जो है अपनी दुम दबाकर जो है चुपचाप अपना सर इधर झुकाकर निकल, अरे भाई इसके मुंह कौन लगेंगे, कौन इसके मुंह लगेगा, कौन इसके बारे में पूछेगा, क्या है, उससे बात ही नहीं करना, चुपचाप निकल जाओ यार। अगर हमको अपनी जान की जो है कि आफियत, हमें जान बचानी है और अपने आप को बचाना है, तो चुपचाप यहाँ से निकल जाओ, पतली गली पकड़कर। ना इसके इस जो है इस गुंडे के ना मुंह लगो, ना इसकी तरफ देखो, चुपचाप निकल जाओ। ये तरीक़ेकार हर जगह रहा है, और इसकी वजह से इस्लाम हमेशा अपना फल फूलता रहा, और जो है अपने जो है वो कहते हैं ना अपने पर पुर्जे वो फैलाता रहा, और इसकी दहशत फैलती रही। ये अंदाज कुरान का, ये अंदाज इस्लाम का रहा है कि सामने वालों के दिलों में पहले तो दहशत डाल दे,
टेरर डाल दे। अब जब टेरर आ जाएगा तो कोई भी पलटा के कोई सवाल नहीं करेगा, कुछ भी नहीं। तो यहां पर भी यही बात कही जा रही है कि हम डालेंगे काफिरों के दिलों में क्या क्या, रौब, दहशत डालेंगे, मतलब जो टेरर। प्रैक्टिकली बच्चे अगर कुछ सवाल पूछने लगे या कोई मालिक और नौकर कोई सवाल जवाब करने लगे तो मालिक गुस्से में आके जो दूसरे नौकरों को डांटता और गालियां देता ना, तो ये सवाल पूछने वाला डर जाता कि भाई अभी माहौल हाँ, सही नहीं है, जाहिर बात अभी है, नहीं पूछ सकते, सब एग्जैक्टली। गुस्से में। हाँ, बल्कि जो है मदरसों में हमारे साथ जो होता था, वो बाद जो मौलाना, बाद जो मौलवी साहब होते थे, वो चिड़चिड़े होते थे। अच्छा, वो उनका कहीं का गुस्सा कहीं निकालते थे, वो घर का गुस्सा आके जमात में निकालते थे, यानी हमारी मतलब हमारी क्लास में। तो अब वो उस गुस्से की वजह से अब जो जितने भी तलबा हैं, कोई भी जो है उनसे सवाल नहीं करता, चुपचाप जो है वो 1 घंटा ऐसे ही पास हो जाना है और वो मौलवी साहब को वहां से जाना है, बात खत्म। यानी उन्होंने अपने जैसे ही आके वो बैठे अपनी गद्दी पर दर्स देने के लिए, दर्स देना शुरू करने से पहले किसी न किसी बात पर, अगर मान ले कोई तालिब इल्म कोई हंस रहा है, कोई मुस्कुरा रहा है, कोई और कुछ भी ऐसी ऐसी हरकत जो, वैसे तो बच्चे बच्चे ही है ना, भी कोई हंसेगा, कोई जो है छेड़छाड़ चलेगी, यानी किसी न किसी बात पर वो मौलाना क्या करते हैं, पहले ही डांट देते हैं, इतना डांट देते हैं कि 1 घंटे का अगर उनका जो है वो लेक्चर या उनका दर्स है, तो उसमें से 10-15 मिनट तो उसकी डांट में चले जाते हैं। अब उसके बाद वो हमारी जो है पूरी क्लास पर एक दहशत का माहौल छाया हुआ रहता। अब उन्होंने जो भी ऊट पटांग दर्स देंगे तो पलटा के तालिब इल्म कभी जो है उनसे मतलब उस दर्स के दौरान कोई सवाल नहीं करता, चुपचाप खामोश देखते रहता है, अरे यार ये कब जो है इनका घंटा खत्म होता है, ये जाए। तो ये वतीरा, ये तरीक़ेकार इस्लाम का रहा है कि मंतिक, दलील या सबूत की बात इस्लाम से कभी भी नहीं मैच खाती। तो इस वजह से अगर काफिर जो होते हैं, यकीनन वो मंतिकी सवाल करेंगे, वो जो है पूछेंगे कि भाई तुम जो ये जो दावे कर रहे हो इसका तुम्हारे पास क्या सबूत है। तो इससे पहले ही वो उनको कुछ इस तरह से दहशत में ला दिया जाता है कि कभी वो फिर पलटा के सवाल नहीं करते। अच्छा, अब आप देखिए इसमें जो असल बात की गई, वो असल बात क्या है, हम डालेंगे काफिरों के दिलों में टेरर। अच्छा, क्यों डालेंगे भाई? इसलिए कि उन्होंने अल्लाह के साथ जो शरीक ठहराया है और अल्लाह ने उनके इस शरीक ठहराने को लेकर कोई सनद नहीं उतारी। आप समझ रहे हैं बात को? इसमें असल जो बात कही गई है कि अब जितने भी मुशरिक हैं वो क्या करते हैं, शिर्क करते हैं, और वो इस्लाम की नज़र में क्या है, मुशरिक हैं, और जो है नाकाबिल मुआफ़ी जो है ये जुर्म है। ये एक ऐसा जुर्म है जिसकी तलाफी नहीं हो सकती, जिसकी मुआफ़ी नहीं हो सकती। ठीक है? तो अब ये कुरान ये कह रहा है कि तुम शिर्क कर रहे हो ना, क्या अल्लाह ने तुम्हारे इस शिर्क के बारे में कोई सनद उतारी है? कोई जो है तुमको कोई परवाना, कोई जो है छूट, या तुम्हारे पास कोई सर्टिफिकेट है? कोई सर्टिफिकेट है? अच्छा, अब आप देखिए कि यही सवाल खुद इस्लाम पर भी, खुद कुरान पर भी तो लागू होता ना। आप समझ रहे बात को? जब कुरान जो है काफिरों या मुशरिकों के बारे में ये इल्ज़ाम लगा रहा है कि तुम जो कुछ कर रहे हो तुम्हारे पास उसकी कोई सनद नहीं है, तो क्या ये सवाल खुद कुरान पर जो है लाजिम नहीं आता कि भाई तुम जो दावे कर रहे हो तुम्हारे पास कोई सनद है? तुम ये जो कह रहे हो कि जो है इस कायनात को तुम्हारे अल्लाह ने बनाया है और ये रसूल जो फिरता है इधर नबी बनकर, तो ये वाकई तुम्हारी तरफ से है, इसके पास कोई सबूत है, कोई सनद है, कोई सर्टिफिकेट है? मगर मसला ये रहा कि यानी तो वो इस्लाम के बाद डाल दिए ना सबके दिलों में, ये हाँ, सवाल पूछने यानी को डरते ना सब। एग्जैक्टली, यानी चूंकि देखें इस्लाम का हमेशा ये तरीक़ेकार रहा है कि सामने वाले को कुछ बोलने का, कुछ सवाल करने का मौका देने से पहले उसके दिलों में कोई ऐसा जो है टेरर डाल दे कि वो सवाल ही ना उठाए, सवाल की तरफ उसको जाना ही नहीं है, उससे पहले ही बेचारा दबक कर जो है चुप हो जाए। और आपको ये अंदाज कुरान में हर जगह मिलेगा। कुरान कहीं आपको मंतिकी दलील नहीं देगा, कोई इल्मी या जो है कोई अखलाकी दलील नहीं देगा, वहां सिर्फ अपनी बात मनवाने की बात करता है। कुरान की नजर में जो मारूफ है वो कुरान की नजर में मारूफ है, दुनिया भले उसको जो है कितना ही बुरा समझे, लेकिन कुरान अगर उसको नेकी कहता है तो वो नेकी है। दुनिया की नजर में जो चीज जितनी ही बुरी है
لیکن قرآن کی نظر میں اگر وہ اچھی ہے تو بات ختم. اور قرآن نے جس بات کو بری کہہ دیا اس کو دنیا بھلے کتنا ہی اچھا کہہ لے وہ قرآن کی نظر میں بری ہے، بات ختم. اب یہاں پہ چوں چرا کی کیوں کہاں جو ہے کنتو پرنتو کچھ بھی نہیں. یہاں جو قرآن کہہ دیا وہی حرف آخر ہے، وہی فیصلہ کن بات ہے. یعنی ورلڈ آرڈر قرآن کے پاس ہے، ورلڈ آرڈر ان کے پاس ہے جو قرآن کو مانتے ہیں. اس کے علاوہ اور کوئی کسی کی چلنے والی نہیں ہے. دادا گیری صرف قرآن کی ہے بھائی، قرآن کی اللہ کی ہے. اور دعویٰ یہ ہے کہ قرآن کا یہ زمین کو اللہ نے بنایا ہے، تو یہاں پر جو ہے دادا گیری اس کی اللہ کی چلے گی. اور جو ہے اس دادا گیری کو نافذ کرنے کا جو ہے حق، یہ پروانہ کس کے پاس ہے؟ اس کے رسول کے پاس ہے. بس ختم. تو اب تو ہندی میں کیا کہہ رہے ہیں بھائی؟ جی سر. شیگر ہی ہم کافروں کے دلوں میں تمہارا بھے ڈال دیں گے، اس کارن کی انہوں نے اللہ کا ساجی اسے بنا لیا ہے جس کا کوئی ترک پرمان اللہ نے نہیں اتارا ہے. اور ان کا آواز ہاں جی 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 اور ان کا آواز نرک ہے، اور وہ کیا ہی برا ٹھکانہ ہے. کیا ہی برا ٹھکانہ ہے. کیا بات ہے. کوئی ترک کیا ہے؟ وہ کوئی ترک کیا ہے؟ جس کا کوئی ترک اللہ نے نہیں اتارا. اچھا اچھا اچھا. اسلام کے پاس کوئی ترک ہے؟ اتارا بھئی اسلام کا ترک کس نے اتارا بھئی؟ اسلام سچا ہے، اس بات کا ترک کس کے پاس ہے؟ قرآن سچا ہے یا قرآن کا نبی سچا ہے، اس کا ترک کس کے پاس ہے؟ قرآن میں جو اللہ کے بارے میں جو باتیں کہی ہیں اس کا ترک کس کے پاس ہے؟ یہ بھی تو سوال ہے نا. مگر مسئلہ یہ ہوا کہ آج تک کسی نے اس طرح کا سوال اسلام کے ساتھ نہیں کیا. اسلام کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اس طرح کی سوال کرنے کی ہمت اور جرأت کسی کے اندر نہیں رہی. سب لوگ اسلام سے ڈرتے رہے، خوف کھاتے رہے. کیوں؟ اس لیے کہ اسلام کی دہشت ہی کچھ ایسی تھی کہ وہاں پر یعنی سامنے والا کوئی پلٹا کے سوال کرنے کا حوصلہ نہیں رکھتا. اچھا اب دیکھیے کہ 152 وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ إِذْ تَحُسُّونَهُمْ بِإِذْنِهِ حَتَّى إِذَا فَشِلْتُمْ وَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ وَعَصَيْتُمْ مِنْ بَعْدِ مَا أَرَاكُمْ مَا تُحِبُّونَ مِنْكُمْ مَنْ يُرِيدُ الدُّنْيَا وَمِنْكُمْ مَنْ يُرِيدُ الْآخِرَةَ ثُمَّ صَرَفَكُمْ عَنْهُمْ لِيَبْتَلِيَكُمْ وَلَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ وَاللَّهُ ذُو فَضْلٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ. اور اللہ نے تو تم سے تائید و نصرت کا جو وعدہ کیا تھا وہ پورا کر دیا، جبکہ تم ان کو تحقیق کر رہے تھے اللہ کے حکم سے، یہاں تک کہ جب تم ڈھیلے پڑ گئے اور امر میں تم نے جھگڑا کر لیا، اور امر میں تم نے جھگڑا کیا اور تم نے نافرمانی کی، اس کے بعد کہ تم نے وہ چیز دیکھ لی جو تمہیں محبوب ہے، تو تم میں سے وہ بھی ہیں جو دنیا چاہتے ہیں اور تم میں وہ بھی ہیں جو صرف آخرت کے طالب ہیں. پھر اللہ نے تمہارا رخ پھیر دیا ان کی طرف سے تاکہ تمہاری آزمائش کرے، اور اللہ تمہیں معاف کر چکا ہے، اور اللہ اہل ایمان کے حق میں بہت فضل والا ہے. یعنی بہت فضل والا، بہت رحم والا، بہت کرم والا کس کے لیے ہے؟ اہل ایمان کے لیے ہے بھئی. اہل کفر کے لیے کبھی کوئی نہ فضل ہے، نہ رحم ہے، نہ کرم ہے. اہل کفر کے لیے تو ہمیشہ عذاب ہے، عقاب ہے، لعنت ہے، ملامت ہے، اور جو ہے وہ ہمیشہ نفرت ہے، کراہیت ہے، بغض ہے، عناد ہے، دشمنی ہے. اور ظاہر بات ہے یہ دیکھیے کہ دنیا میں ہمیشہ اہل کفر جو ہے نا وہ ان کی تعداد 80% رہی ہے. آج بھی اگر دیکھا جائے تو 80% سے زیادہ لوگ کون ہیں؟ اگر قرآن کی نظر میں وہ اہل کفر ہیں، یعنی وہ اسلام کو نہیں مانتے. اسلام کے دعوے کے مطابق یعنی کہ اللہ کا پیغام تو دنیا میں ہر جگہ پہنچ گیا. اب اس کے باوجود اب اگر لوگ اس کو نہیں مانتے، اس کو قبول نہیں کرتے، تو وہ یعنی مومن نہیں ہیں، اور جو مومن نہیں ہیں وہ کیا ہیں؟ وہ کافر ہیں. اور کافروں کے ساتھ جو اللہ کا یا قرآن کا جو وتیرہ جو رویہ ہے وہ اس میں ہم کو آیتوں میں نظر آتا ہے. ٹھیک ہے.
تو اب اس میں بھی وہی بات کہی گئی ہے، جو مومن ہیں ان کے ساتھ فضل و کرم والا معاملہ ہے، رحم والا محبت والا معاملہ ہے، اور جو مومن نہیں ہیں ان کے ساتھ ہمیشہ نفرت و کراہیت اور بغض و عناد والا معاملہ ہے۔ یہ قرآن کی کئی آیتوں سے یہ بات کی تائید ہوتی ہے۔ جی ہندی میں کیا کہہ رہے ہیں؟ تتھا اللہ نے تم سے اپنا وچن سچ کر دکھایا جب تم اس کی انومتی سے انہیں کاٹ رہے تھے، یہاں تک کہ جب تم نے کائرتا دکھائی تتھا رسول کے آدیش میں وبھید کر لیا اور اوگیا کی، اس کے پشچات کی تمہیں وہ وجے دکھا دی جسے تم چاہتے تھے۔ تم میں سے کچھ سنسار چاہتے ہیں تتھا کچھ پرلوک چاہتے ہیں، پھر تمہیں ان سے پھیر دیا تاکہ تمہاری پریکشا لے اور تمہیں کشما کر دیا، تتھا اللہ ایمان والوں کے لیے دانشیل ہے۔ ایمان والوں کے لیے دانشیل ہے۔ ایک ہے سنسار اور ایک ہے پرلوک ہے آخرت، دنیا اور آخرت۔ جی بہت خوب۔ کون سی کائرتا کی بات ہے لیکن سچ والے، جب تک کہ تم نے کائرتا دکھائی؟ اب اصل میں کوئی کہانی ہے، وہ آس پاس کے کسی آیت سے اس کا کوئی کنیکشن ہے، تو اب بہرحال قرآن کا انداز تو ہمیشہ ادھر دھرا ہوتا ہے، وہ کوئی بات کو کلیئرٹی کے ساتھ پیش نہیں کرتا۔ اب یہ ان باتوں کو لے کر بعد میں جو حدیثیں گھڑی گئی ہیں، جو تاریخیں گھڑی گئی ہیں، وہ ان باتوں کو اپنی طرف منسوب کر کے کچھ بتاتے ہیں کہ اصل میں قرآن کا کہنے کا یہ مطلب ہے۔ اصل میں قرآن جو ہے اپنی کوئی بات کلیئرٹی کے ساتھ پیش نہیں کر سکتا نا، تو اس لیے ہمیشہ تاریخوں کی جو ہے ضرورت پڑتی ہے، اس لیے ہمیشہ مفسروں کی یا پھر جو ہے مترجموں کی یا پھر حدیث کے بھنڈار کی ضرورت پڑتی ہے، کیونکہ قرآن ہر لحاظ سے ایک ناقص کتاب ہے جی، اور قاصر الکلام کتاب ہے۔ اچھا آیت نمبر 153، اذ تصعدون ولا تلوون على احد والرسول يدعوكم في اخراكم فاثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما اصابكم والله خبير بما تعملون۔ یاد کرو جب کہ تم پہاڑ پر چڑھے چلے جا رہے تھے جان بچانے کے لیے، اور کسی کی طرف مڑ کر بھی نہیں دیکھ رہے تھے، اور رسول تمہیں پکار رہا تھا تمہارے پیچھے سے، تو اللہ نے تم پر غم کے بعد غم مسلسل ڈالتا رہا تاکہ آئندہ کے لیے تمہیں یہ سبق ملے کہ تم غمگین نہ ہوا کرو اس پر کہ جو تمہارے ہاتھ سے جاتا رہے، اور نہ اس تکلیف پر کہ جو تم پر آ پڑے، اور اللہ باخبر ہے اس سے جو تم کر رہے ہو۔ اب اس میں بھی اصل میں کسی کہانی کی طرف جو ہے اشارہ ہے، یہاں پر کچھ جو ہے یعنی اچٹتے انداز میں کچھ باتیں کہی گئیں۔ اب ہو سکتا ہے اب ہمارے مفسر یہ جو ہے احد کی طرف اس کا اشارہ کریں کہ احد میں ایسا ہوا تھا، تو شاید ہوا تھا یا نہیں ہوا تھا، یہ بہرحال کوئی چیز ثابت نہیں ہوتی، قرآن تو صرف اشارے دے رہا ہے، اور وہ بھی نامکمل۔ قرآن کے اشاروں سے کوئی بات ثابت نہیں ہوتی، یوں تو قرآن بے شمار الفاظ استعمال کرتا ہے، اتنے الفاظ کے استعمال کے باوجود پھر بھی جو ہے اس سے اشارہ ہی ثابت ہوتا، اس سے کوئی بات ثابت نہیں ہوتی۔ یعنی قرآن اگر واقعی کسی قادر الکلام کا جو ہے کلام ہوتا تو وہ یعنی اتنے لفظوں میں اپنی ساری بات بیان کر سکتا، تبھی تو کوئی کمال ہوتا نا بھی۔ آپ نے دیکھا ہے کہ کتنے ایسے قادر الکلام جو ہے ادیب ہیں یا شعراء ہیں، انہوں نے چند لفظوں میں اپنی کتنی گہری باتوں کو بالکل واضح کر دیا۔ آپ کے سامنے غالب ہے، آپ کے سامنے اور کتنے بڑے بڑے نام ہیں جو اپنے ایک دو شعر میں یا ایک دو مصرے میں جو ہے انہوں نے کتنی گہری باتیں پوری وضاحت کے ساتھ کھول کر رکھ دی۔ تو یہ ہوتا ہے، اسے کہتے ہیں قدرت کلام۔ لیکن جہاں نقص کلام ہے، جہاں پر جو ہے کلام پر قدرت نہیں ہے، تو وہ اسی طرح کا جو ہے آپ کو منظر نظر آئے گا جو کہ قرآن میں نظر آتا ہے۔ یہ ہندی میں کیا کہہ رہے ہیں صاحب؟ اور یاد کرو جب تم چڑھے جا رہے تھے
اور کسی کی اور مڑ کر نہیں دیکھ رہے تھے اور رسول تمہیں تمہارے پیچھے سے پکار رہے تھے تو اللہ نے تمہیں شوق کے بدلے شوق دے دیا تاکہ جو تم سے کھو گیا اور جو دکھ تمہیں پہنچا اس پر اداسین نہ ہو تتھا اللہ اس سے سوچت ہے جو تم کر رہے ہو۔ جی ٹھیک ہے۔ تو ایسا کسی نے سمجھا ہی نہیں نا سچ والا جی، اللہ ہو یا خدا کا کوئی بھی تصور ہو، ہر انسان یہ مانتا ہے کہ یہ ہر چیز جانتا اور ہمارے دلوں کو جانتا اور ہماری مراد پوری کرے گا۔ یہ بار بار لکھ رہے کہ اللہ اس سے جانتا ہے جو تم کر رہے ہو۔ جی اصل میں بات یہی ہے کہ چونکہ نہیں جانتا اس لیے بار بار یہ کہنا پڑتا، جاننے والے کو یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ سمجھ رہے ہیں بات کو؟ بالکل، یعنی سوال ہی جو نہیں۔ جانتا جو واقعی جانتا ہے اس کو اس طرح سے کہنے کی ضرورت ہے۔ قرآن میں بار بار یہ جو دعویٰ کیا جاتا ہے یہ خود ثابت کر رہا ہے کہ یہ صرف دعویٰ ہے، اور دعوے وہی کرتے ہیں جو جھوٹے ہوتے ہیں۔ دعویٰ، ایک سچا آدمی کبھی دعویٰ نہیں کرتا، یاد رکھیں۔ آپ سمجھ رہے ہیں؟ جو آدمی سچا ہوتا ہے وہ کبھی دعویٰ نہیں کرتا، کیونکہ اس کے ساتھ سچائی ہوتی ہے، اور سچائی بذات خود ایک طاقت ہے، ایک قوت ہے۔ اب جس کے پاس نہ تو یہ طاقت ہے نہ قوت ہے سچائی کی، تو اس کو بار بار اپنے جھوٹ کو سچ بتانے کے لیے اس طرح کے دعوے کرنے پڑتے ہیں۔ آپ کو قرآن میں یہ دعوے اس طرح کے بار بار نظر آتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اچھا، آیت نمبر 154، ثم انزل عليكم من بعد الغم امنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد اهمتهم انفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الامر من شيء قل ان الامر كله لله يخفون في انفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الامر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور۔ اب دیکھیں کہ اتنی لمبی چوڑی آیت فضول کی، اس میں جو ہے کوئی بات بھی کلیئر نہیں ہے، اتنی لمبی چوڑی آیت بیان کی گئی۔ اچھا، اس میں کہا کیا کہا جا رہا دیکھیے۔ پھر اس غم کے بعد اللہ تعالیٰ نے تم پر اطمینان نازل فرمایا، یعنی نیند جو تم میں سے ایک گروہ پر طاری ہو گئی، اور ایک گروہ ایسا تھا کہ جنہیں اپنی جانوں کی پڑی ہوئی تھی، وہ اللہ کے بارے میں ناحق جہالت والے گمان کر رہے تھے۔ وہ کہہ رہے تھے کہ ہمارے لیے بھی اختیار میں کوئی حصہ ہے یا نہیں۔ کہہ دیجئے کہ سارا معاملہ اللہ کے اختیار میں ہے۔ اے نبی، یہ اپنے دل میں وہ بات چھپا رہے ہیں جو آپ پر ظاہر نہیں کر پا رہے، اپنے دل میں، اور جو آپ پر ظاہر نہیں کر رہے ہیں، یہ اپنے دل میں کہتے ہیں کہ اگر اختیار میں ہمارا بھی کچھ حصہ ہوتا تو ہم یہاں نہ مارے جاتے۔ ان سے کہیے کہ اگر تم سب کے سب اپنے گھروں میں ہوتے تب بھی جن لوگوں کا قتل ہونا مقدر تھا وہ اپنی قتل گاہوں تک پہنچ کر رہتے، اور یہ معاملہ جو پیش آیا اس لیے تھا کہ اللہ اسے آزما لے جو کچھ تمہارے سینوں میں تھا، اور تاکہ وہ بالکل پاک اور خالص کر دے جو کچھ تمہارے دلوں میں ہیں، اور اللہ تعالیٰ سینوں کے اندر مخفی باتوں کو بھی جانتا ہے۔ کچھ پلے پڑی باتیں کیا مطلب جو لوگ کنفیوز ہے ان کو اور کنفیوز کر رہے۔ کوئی میدان جنگ میں اگر کس کو کچھ سمجھ بھی نہیں آیا تو اس کو ایسا سمجھیں گے آپ؟ اچھا، ایک اللہ اپنے رسول کو بول رہا کہ جو تم چھپا کچھ لوگ تم سے دلوں کی کچھ باتیں چھپا رہے ہیں، کیا چگلی لگانا ہے؟ کیا ہے یہ؟ یعنی یہ انداز دیکھیے کہ یہ اپنے دلوں میں وہ بات چھپا رہے ہیں جو آپ پر ظاہر نہیں کر پا رہے ہیں۔ اور یہ اچھا دیکھیے، اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر اختیار میں ہمارا بھی کچھ حصہ ہوتا تو ہم یہاں نہ مارے جاتے۔ ان سے کہیے کہ اگر تم سب کے سب اپنے گھروں میں ہوتے تب بھی جن لوگوں کا قتل ہونا مقدر تھا وہ اپنی قتل گاہوں تک پہنچ کر رہتے، اور یہ معاملہ جو پیش آیا اس لیے تھا کہ اللہ اسے آزما لے
جو کچھ تمہارے سینوں میں تھا اور تاکہ وہ بالکل پاک اور خالص کر دے۔ اچھا، اس میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ایک گروہ پر اور ایک گروہ ایسا تھا کہ جنہیں اپنی جانوں کی پڑی ہوئی تھی، وہ اللہ کے بارے میں ناحق جہالت والے گمان کر رہے تھے۔ دیکھیں کیا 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 عجیب باتیں ہیں یار۔ تو اللہ کے واسطے ناحق گمان کریں گے تو اللہ تعالیٰ ان کو قتل گاہ تک پہنچا دیں گا۔ ہاں، قتل گاہ تک پہنچا دے گا۔ یعنی اس میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ یہاں آئے نا، یہاں آئے تو قتل ہو گئے، اگر وہ جہاں تھے وہاں بھی قتل ہو جاتی، وہاں کیسا ہوتے بھی، اس کا مطلب تم وہاں پر حملے کرتے۔ ہاں، تو وہ گمان اچھا نہیں تھا نا ان کے دل میں، ان کو قتل کرنا تو ضروری تھا۔ ان کو قتل کرنا ضروری تھا۔ اچھا، یعنی ان کے دلوں میں جو گمان تھا، وہ لوگ جو سوچ رہے تھے اللہ کے بارے میں صحیح نہیں سوچ رہے تھے، تو اللہ ان کو کیا کرتا؟ جہالت کا گمان تھا، جہالت کا گمان، یعنی ان کے دلوں میں جہالت کا گمان تھا۔ یعنی اس میں کہا ہے یظنون باللہ غیر الحق ظن الجاہلیہ۔ دیکھیں انداز بھی اس کا، انداز جو لفظوں کی جو بنت ہے یہ بھی سراسر بچکانہ انداز ہے۔ یظنون باللہ غیر الحق ظن الجاہلیہ، یعنی وہ گمان کر رہے ہیں اللہ کے بارے میں ناحق ایک جو ہے کیا، کون سا گمان؟ یہ جاہلیت والا گمان، جاہلیت والا گمان، وہ گمان کر رہے ہیں اللہ کے بارے میں ناحق جاہلیت والا گمان۔ کہ یہ انداز ہوتا بات کرنے کا۔ اگر تم کہنا کیا چاہ رہے ہو بھائی، کیا کہنا چاہ رہے ہو؟ اب میں نے کہا نا کہ اتنی لمبی چوڑی آیت ہے، اوپر سے لے کے نیچے تک ہم نے پڑھی، اور کل ملا کر اس سے کیا مطلب ہے، اس میں کون سی جو ہے، کون سی بلاغت ہے، کون سی فصاحت ہے، اس میں کون سا پیغام ہے جو انسان کے لیے کیا پیغام ہے، کیا باتیں ہیں یار، ایک فضول سی پیغام بات ہے نا سچ والا جی۔ اگر اللہ کے بارے میں جاہلیت والا گمان رکھو گے تو تم کو قتل کرنے کے مقام تک پہنچا دیا جائے گا۔ اگر تم نہیں بھی آتے تو تم کو جو ہے جہاں تم تھے وہیں پر جو ہے تمہارا قتل ہو جاتا۔ یعنی ہم آتے یا ہمارا رسول یا پھر رسول کے ماننے والے آتے اور تم کو وہاں پر جو ہے موت کے گھاٹ اتار دیتے۔ اچھا، کیوں اتارتے بھی؟ اس لیے کہ تم نے اللہ کے بارے میں یعنی جہالت والا گمان کیا تھا، اللہ کے بارے میں جہالت والا۔ جی، اس میں کمانڈ ہے، اس میں عذاب والی بات نہیں ہے، تم کیڑے پڑیں گے مر جائیں گے ایسا نہیں ہے، تم کو قتل کیا جائے گا، قتل گاہ تک پہنچایا جائے گا تم۔ دیکھیں الٹیمیٹلی یہی ہے نا، کیڑے پڑنا، یہ جو ہے وہ اس کو قیدس لگنا، اس کے منہ میں جو ہے وہ یہ ساری باتیں تو صرف جو ہے وہ یہ کوسا کاٹی کے نہیں، یہاں پر تو سیدھا امپلیمنٹ کرنا ہے نا بھائی، سیدھا تلوار اٹھانا ہے، اس کی گردن کاٹنا ہے، بات ختم۔ نہ رہے بانس نہ بجے بانسری، نہ کافر رہے نہ کفر رہے۔ بھائی جب کافر ہی نہ رہے گا تو پھر کفر کہاں رہے گا؟ الٹیمیٹلی کفر کا مٹانا ہے نا، تو کفر کو مٹانے کے بعد آپ کے پاس کیا طریقہ ہے بھئی؟ کفر کون کرتے ہیں؟ کافر کرتے ہیں نا، تو کفر کو کیسے مٹائیں گے آپ؟ کافر کو مار کر۔ کافر اگر کو مار ڈالا جائے تو پھر خود بخود کفر جو ہے مٹ جائے گا۔ تو ان کے پاس ایک ہی طریقہ ہے کفر کو مٹانے کا کہ کافر کو مار ڈالو۔ اچھا، کافر کو تم اس کو کنونس نہ کرو، کافر کو کوئی لاجک نہیں دو، کافر کے پاس کوئی علمی دلیل یا جو ہے کوئی ثبوت پیش نہ کرو۔ اگر کافر کوئی جو ہے سوال بھی کرے کوئی علمی طور پر کہ بھئی آخر تم جو اتنی غنڈہ گردی کر رہے ہو، تمہارے سچا ہونے کا آخر کیا ثبوت ہے، یہ سوال بھی نہیں کر سکتا کافر، کیونکہ وہ کافر ہے۔ اس کافر کا کام ہے کہ بس مان لو، اگر وہ نہیں مانتا تو اس کو گردن اڑانا ہے، گردن اڑانا سیدھی سی بات ہے، کیونکہ اس نے اللہ کے بارے میں، اس نے جو ہے رسول کے بارے میں ایک جہالت والا جو ہے گمان کیا، جہالت والا گمان ہے نا۔ تو جہالت والا گمان کرنے کا رائٹ جو ہے کافر کو کس نے دیا بھائی؟ کافر کو رائٹ نہیں ہے، کافر کا کام ہے کہ ہماری بات کو مان لے بس، نہیں تو ہم کافروں کے دلوں میں ٹیرر ڈالیں گے نا بھئی۔ ٹیرر کا جو ہے جو وکٹم کارڈ ہے وہ تو ہے، وہ تو ہے، ہمیشہ سے ہے۔ جی ہندی میں کیا کہہ رہے ہیں اتنی لمبی چوڑی آیت کا؟ پھر تم پر شوق کے پشچات شانتی اونگ اتار دی جو تمہارے ایک گروہ کو آنے لگی اور ایک گروہ کو اپنی پڑی ہوئی تھی، وہ اللہ کے بارے میں اسطیہ
जाहिलियत की सोच रहे थे। वे कह रहे थे कि क्या अल्लाह हमारा भी कुछ अधिकार है। हे नबी कह दे कि सब अधिकार अल्लाह को है। वे अपने मनों में जो छुपा रहे थे आपको नहीं बता रहे थे। वे कह रहे थे कि यदि हमारा कुछ भी अधिकार होता तो यहाँ मारे नहीं जाते। आप कह दें यदि तुम अपने घरों में रहते तब भी जिनके भाग्य में मारा जाना लिखा है वे अपने निहित होने के स्थानों की ओर निकल आते, और ताकि अल्लाह जो तुम्हारे दिलों में है उसकी परीक्षा ले तथा जो तुम्हारे दिलों में है उसे शुद्ध कर दे, और अल्लाह दिलों के भेदों से अवगत है। अच्छा, अब आप देखिए अब्दुल हमीद साहब, हम इतने अरसे से पिछले अभी तो जो है हमारे 53 एपिसोड हो गए। हमने तकरीबन 3.5 पारे, हाँ, इतने एपिसोड किए। आपको ये सारे के सारे हमारे सफ़र में कहीं कोई रूहानी जो है बयान जो आपकी रूह को जो है अपील करे, जो वाकई आपको ऐसा लगे कि यार जो है ये किसी वाकई खालिक़े कायनात का कलाम है, जिसको सुनकर आपकी रूह जो है झूम जाए और आप जो है इस कैफियत में मुब्तला हो जाएं कि हाँ भाई वाकई सच वाला जी आप इसको पढ़ते रहें। इसकी जो है इसके कलाम में इतनी कशिश है, इतनी चाशनी है, इतनी जो है शीरीनी है कि मैं बस जो है अल्लाह का कलाम आप अपनी ज़बान से आप पढ़ते रहें, मैं सुनता रहूं। और फिर जो है वाकई जो है हमारे मुतरजमीन ने इसको जिस अंदाज से समझाया है, वाकई ये इंसान के दिल को अपील करती है। ऐसा कुछ आपको नजर आया? कहीं एक जुमला भी नजर नहीं आया अभी तक। कहीं बस कुछ मारो, तो काटो, अगर नहीं तो फिर कत्ल करो, नहीं तो फिर तुम खुद मर जाएंगे, और अल्लाह तुम्हारे दिलों का हाल जानता है, अल्लाह बाखबर है। यानी कहीं कोई ऐसा अट्रैक्शन, भाई देखें क्लेम तो यही है ना, ये खालिक़े कायनात और खालिक़े इंसान का कलाम है। अरे यार, इंसान के दिलों को इसका कोई असर हो रहा, कोई अट्रैक्शन लग रहा। अब मैं देखिए कि इसके तर्जुमों को भी हम पढ़ रहे हैं, यानी जो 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 मुफस्सिर हैं, जो मुतरजिम हैं और जो मुफहिम हैं। अब जैसा हमारे हजरत सैयद अबुल आला अल मौदूदी साहब, जो जाहिर बात है अपने अपने अंदाज में उनका अपना कोई सानी नहीं है, कोई उनका हाथ नहीं पकड़ सकता। वो इंतहाई चर्ब जबान है और इतने कादिरुल कलाम हैं कि वो झूठ को भी जो है सच और काले को जो है सफेद पेश बना सकते हैं। उनको कुदरत है ना, भी उनको अपनी कलाम पर कुदरत है। तो उनकी बातें सुनने के बाद भी आपको कहीं ऐसा लगता है कि इसमें कोई अट्रैक्शन है, अगरचे कि उनकी बातों में बड़ी चाशनी है, मगर उनके मैसेज में कह रहा लेकिन ये हूं तो कॉमन चीज है ना सच वाला जी, ये तो एकदम जनरल ऑब्जर्वेशन कल मैंने देखा और आज मैं आपको बोलूं। ऐसी बात है ना कि तुम में से एक लोग जो थे तो वो शांति उतार दी, जो दूसरा गिरोह था उनको नींद आने लगी। ये क्या है? ये इज्तिमा गाह में भी ऐसा रहता है, एक को नींद नहीं आती, उन्हें मोबाइल देख रहा, 2 लोगों को बेवजह नींद आती रहती, तो वो दूसरे दिन बोलने का खली आकर। अच्छा, कितनी बड़ी आयत है, देखिए आयत जो इतनी लंबी चौड़ी आयत, उसमें ये बात कही जा रही है। और वो जो है अल्लाह के बारे में वो नाहक वो क्या कर रहा था, अल्लाह के बारे में नाहक वो जो जहालत वाला गुमान कर रहा था। अंदाज देखो। और वो उसको तो मार डाला जाना है, वो अगर अपने उस स्थान पर न भी पहुंचे। अच्छा, इस हिंदी के तर्जुमे को एक बार इसके जो है इसको फिर से पढ़िए। हमारे जो सुनने वाले हैं उनको शायद कोई रूहानी, कोई जो है ऐसा कोई बात दिल में स्पिरिचुअल उतर जाए। कोई बात दिल में उतर जाए। भाई हम तो कोशिश ये कर रहे हैं कि कुरान की बातों को लोगों के दिलों तक पहुंचाएं। हो सकता है हमारे जो हिंदी वाले जो भाई हैं वो शायद कुछ लोगों को अट्रैक्ट करे। एक बार फिर पढ़ लें, इतनी लंबी चौड़ी आयत में आखिर क्या कहा गया, क्या कहा गया? फिर तुम पर शोक के पश्चात शांति उतार दी, जो तुम्हारे एक गिरोह को आने लगी। ऊंग, शांति मतलब यहाँ ब्रैकेट में लिखी इन्होंने ऊंग उतार दी, अच्छा जो अच्छा। तुम्हारे गिरोह को आने लगी और एक गिरोह को अपनी पड़ी हुई थी। वे अल्लाह के बारे में असत्य जाहिलियत की सोच रहे थे। वे कह रहे थे कि क्या हमारा भी कुछ अधिकार है। हे नबी कह दे कि सब अधिकार अल्लाह को है।
वे अपने मनों में जो छुपा रहे थे आपको नहीं बता रहे थे। वे कह रहे थे कि यदि हमारा कुछ भी अधिकार होता तो यहाँ मारे नहीं जाते। आप कह दें यदि तुम अपने घरों में रहते तब भी जिनके भाग्य में मरना लिखा है वे अपने निहित होने के स्थानों की ओर निकल जाते, और ताकि अल्लाह जो तुम्हारे दिलों में है उसकी परीक्षा ले तथा जो तुम्हारे दिलों में है उसे शुद्ध कर दे, और अल्लाह दिलों के भेदों से अवगत है। क्या बात है यार, क्या रूहानी बयान है। नहीं, आपकी रूह झूम गई, नहीं झूमी? झूम गई बिल्कुल, कि अगर आप नहीं वहां नहीं मरते, जहां जाते तो वहां आके तुमको हम मारे होते, ये बोलना चाह रहे हो। जी, खालिक इंसान का कलाम है जो इंसान से जो है खिताब किया जा रहा है, इंसान के दिलों को अपील की जा रही। क्या क्या कमाल है यार, कमाल है। अच्छा, आयत नंबर 155, इन्नल्लज़ीन तवल्लौ मिनकुम यौमल तक़ल जमआनी इन्नमस्तज़ल्लहुमुश्शैतानु बिबादि मा कसबू वलक़द अफ़ल्लाहु अन्हुम इन्नल्लाह गफ़ूरुन हलीम। तुम में से वो लोग जो मैदान जंग से चले गए, उस दिन जब दो गिरोह एक दूसरे के मुकाबले में आए, असल में शैतान ने उनके पांव फिसला दिए थे उनके बाज अफ़ाल की वजह से, और अल्लाह उन्हें मुआफ़ कर चुका है। यकीनन अल्लाह ताला मुआफ़ फरमाने वाला और बुर्दबार है। अच्छा, ये मुआफ़ फरमाने वाला किसी काफिर के लिए है ना, मुआफ़ी एक मोमिन के लिए होती है, काफिर के लिए नहीं होती। आप समझे? यानी कुरान में अगर कहीं मुआफ़ी का, रहमत का, मोहब्बत का, अपनाइयत का ऐसा कोई लफ्ज़ आएगा तो वो सारे अल्फाज किसके लिए हैं? मोमिन के लिए। ये अल्फाज का काफिर से कोई ताल्लुक नहीं है। काफिर के लिए तो नफरत है, कराहियत है, बुग़्ज़ है, इनाद है, दुश्मनी है, दूरी है, लानत है, मलामत है। ये है काफिर के लिए, और मोमिन के लिए इसके बिल्कुल उलट है। तो अब यहाँ पर भी मुआफ़ी की बात किसके लिए है? जाहिर बात है, सोचने वाली बात है। जी, हिंदी में क्या कह रहे हैं? वस्तुतः तुम में से जिन्होंने दो गिरोहों के सम्मुख होने के दिन मुंह फेर लिया, शैतान ने उन्हें उनके कुछ कुकर्मों के कारण फिसला दिया तथा अल्लाह ने उन्हें क्षमा कर दिया। वास्तव में अल्लाह अति क्षमाशील सहनशील है। वाह, अल्लाह भी सहनशील है, अल्लाह भी सहन हाँ कर रहा। हाँ, अल्लाह भी सहन करता है ना जी, अल्लाह बर्दाश्त करता है। देखें मतलब कुरान हम अगर में, बर्दाश्त करेंगे तो अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है, इन्नल्लाह मा साबिरीन। तो जी, अल्लाह अगर सब्र करता है तो अल्लाह के साथ कौन है? अब अल्लाह के साथ अल्लाह ही है। अल्लाह भी जो है मतलब यह है कि सहनशील है, बुर्दबार है। यानी मतलब यह है कि उसके बारे में जो लोग जो है क्या कहते हैं, जो जहालत वाला गुमान रखते हैं, तो भी अल्लाह जो है बर्दाश्त कर लेता है इसको। अल्लाह बर्दाश्त कर लेता है ना, भी सहनशील है। तो चलें जनाब, 156 में ये कहा जा रहा है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तकूनू कल्लज़ीना कफरू वक़ालू लिइख़वानिहिम इज़ा ज़रबू फ़िल अर्दि औ कानू गुज़्ज़न लौ कानू इंदना मा मातू व मा क़ुतिलू लियजअलल्लाहु ज़ालिका हसरतन फ़ी क़ुलूबिहिम वल्लाहु युह्यी व युमीतु वल्लाहु बिमा तअमलून बसीर। ऐ ईमान वालो, तुम उन लोगों के मानिंद न हो जाना जिन्होंने कुफ्र किया और जिन्होंने अपने भाइयों के बारे में, जबकि वो ज़मीन में सफ़र पर निकले हुए थे या किसी जिहाद में शरीक थे और वहाँ उनका इंतकाल हो गया, तो कहा कि अगर वो हमारे पास होते तो न मरते, न कत्ल होते। ये बात इसलिए उनकी ज़बान पर आती है ताकि अल्लाह उसको उनके दिलों में हसरत का बाइस बना दे। और देखो, अल्लाह ही जिंदा रखता है और वही मौत वारिद करता है, और जो कुछ तुम कर रहे हो अल्लाह उसे देख रहा है। अच्छा, यानी देखिए, कुल मिलाकर कुफ्र, मार धाड़,
यानी मतलब दुश्मनी, अदावत और मोहब्बत मोमिनों से और कराहियत और जो है नफरत काफिरों से, आपको इससे हटके कोई और कोई मैसेज कहीं इसमें नजर आता है? आता है? हिंदी में क्या कह रहे हैं साहब? हे ईमान वालों, उनके समान न हो जाओ जो काफिर हो गए, तथा अपने भाइयों से जब यात्रा में हो अथवा युद्ध में हो कहा कि यदि वे हमारे पास होते तो न मरते और न मारे जाते, ताकि अल्लाह उनके दिलों में इसे संताप बना दे, और अल्लाह ही जीवित करता है तथा मौत देता है, और अल्लाह जो तुम कर रहे हो उसे देख रहा है। जो कुछ हम कर रहे हैं अल्लाह उसे देख रहा है। अल्लाह को आंखें भी हैं, अल्लाह सहनशील भी है, अल्लाह नफरत भी करता है, अल्लाह मोहब्बत भी करता है। ये क्या है यार? अल्लाह चाल भी अल्लाह चलता है, है, अल्लाह चाले में मकरू चलता भी है, चलता अल्लाह है। कसमें, हाँ अल्लाह जो है कसमें भी खाता है। यानी देखें कुरान में जिस खुदा को पेश किया गया, आप देख लें कि पूरी तरह से इंसान जैसा है, इंसानी जज्बात लिए हुए है। यानी मतलब यह है कि जो कुरान की बातों को मानता है और कुरान को किसी अल्लाह का कलाम समझता है, अल्लाह उससे मोहब्बत करता है। और देखें एक ऐसा शख्स जिसका और कोई कसूर नहीं है, उसने न किसी का कत्ल किया है, न किसी को धोखा दिया है, न कहीं डाका डाला है, न किसी को कोई सताया, कुछ भी नहीं। उसने सिर्फ ये कहा है कि ये कलाम तो बशर का कलाम है, एक इंसान का कलाम है। उसने सिर्फ ये कहा इन हादा इल्ला कौलुल बशर, उसने ये कहा कि ये तो यानी बशर के अलावा किसी और का कलाम नहीं लगता मुझे। अच्छा क्यों ऐसा लगता है? कि जाहिर बात है मैं जानता हूं भाई, मैं समझ सकता हूं कि जो है एक बशर इस तरह की जो है जो खामियां इसमें जो कुछ है इसमें नुक्स हैं, जो ऐब हैं, ये एक बशर के अंदर होते हैं। ये कलाम कोई नुक्स और सुकुम से पाक नहीं है। जाहिर बात है ये एक बशर का कलाम है, बल्कि हम आज की तारीख में ये भी कह सकते हैं ये बशर में भी एक ऐसे इंसान का कलाम है जिसके पास मालूमात इंतहाई नाकिस है, जो कभी जिंदगी भर अपने कुएं से बाहर नहीं गया, तो ऐसे शख्स की मालूमात ही हमको साफ नजर आता है। ठीक है, तो अब देखें वो शख्स कुरान की नजर में सबसे बड़ा जो है क्रिमिनल है। कौन? जो ये कहे कि ये कलाम इंसान का कलाम है। यानी इस कलाम के बारे में अगर कोई ये कह दे कि ये इंसान का कलाम है, तो वो कुरान की नजर में, अल्लाह की नजर में सबसे बड़ा मुजरिम है, सबसे बड़ा क्रिमिनल है। आप समझ रहे हैं? यह है कुरान का मेयार। अच्छा आयत नंबर, इतना सिर्फ मरने और मारने की बात है, न मरते और न मारे जाते। हाँ, मगर याद यही रखो है। तुम मर जाओगे, तुम कत्ल हाँ, कर दिए जाओगे। एग्जैक्टली। क्या मैसेज है इसमें ये इंसानों के लिए, आज के अच्छा लोगों देखिए, के लिए क्या हाँ, फायदा मंद है ये बातें? मरना, मारना, कत्ल होना, काफिर, मोमिन, ये है, यही बातें हैं। और क्या है? और है क्या बताओ भाई? कुरान का जो कोर मैसेज है इसके अलावा और है क्या? क्या है? कोई स्पिरिचुअल जो है इसमें कोई जो है कोई टीचिंग्स है जो आपके आपके अंदरून को जो अपील करे? आपके अंदरून को अपील करने वाला कोई ऐसा बयान है इसमें? क्या बातें हैं? कुछ भी नहीं। कुल मिलाकर यही, यानी पूरा कुरान इसी के गिर्द घूम रहा है। अब देखिए आयत नंबर 157, वलइन कुतिलतुम फी सबीलिल्लाहि औ मुत्तुम लमगफिरतुम मिनल्लाहि व रहमतुन खैरुम मिम्मा यजमऊन। और अगर तुम अल्लाह की राह में कत्ल हो जाओ या वैसे ही तुम्हें मौत आ जाए, तो अल्लाह की तरफ से जो मगफिरत और रहमत तुम्हें मिलेगी वो कहीं बेहतर है उन चीज़ों से जो ये जमा कर रहे हैं। यानी इसमें भी कत्ल आ गई। कत्ल की बात तो होना ही होना है, कत्ल की बात तो होना है मरना ना, है या मारना मरना है, दोनों मारना में है। से एक जिक्र है। जी हाँ, एग्जैक्टली। अगर तुम मर जाओ तो अल्लाह की राह में बेहतर जगह पाओगे, और नहीं तो फिर जो अल्लाह को नहीं मान रहा उसको कत्ल करो। कत्ल करो। फयक्तुलून व युक्तलून, यानी ये तो अल्लाह ने मोमिनों से ये सौदा कर रखा है, अल्लाह ने ये सौदाबाजी कर रखी है। इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्नह। अच्छा, अल्लाह ने जन्नत देकर
जन्नत का परवाना देकर अल्लाह ने मोमिनों से दो चीजें हासिल कर ली। यानी किस कीमत पर जो है मोमिनों को जन्नत मिली है? उनकी जान और उनके माल के बदले में। मोमिन क्या करते हैं? अपनी जान और अपनी माल अल्लाह को देते हैं, उसके बदले में अल्लाह उनको क्या दे रहा है? जन्नत। अच्छा, अब उसके बाद मोमिन क्या करते हैं? मोमिनों का काम क्या है? युकातिलून फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में वो क्या करते हैं? जंग करते हैं। और उसके बाद क्या करते हैं? फयक्तुलून, वो कत्ल करते हैं, वयुक्तलून, और खुद कत्ल हो जाते हैं। वाह, भाई कुरान तो साफ कह रहा है, यानी पूरे यानी कह रहा है कि बिलाशुबा अल्लाह ने यानी मतलब जन्नत के इवद मोमिनों से उनकी जानों और मालों का सौदा कर लिया है। साफ साफ लफ्ज में एकदम क्लैरिटी के साथ जो है कुरान ये स्टेटमेंट दे रहा है। ऑलरेडी मोमिनों से अल्लाह ने जानों और मालों के बदले में जन्नत देकर उनकी जान और माल ले ली अल्लाह ने, और उसके बदले में उनको जन्नत का परवाना दे दिया। अब मोमिनों का काम क्या है? भी मोमिनों का एक ही काम है, युकातिलून फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में क्या करेंगे? जंग करेंगे। और जंग की सूरत में क्या करना है उनको? वो लोगों को कत्ल करना है। वयक्तुलून वयुक्तलून, और अल्टीमेटली वो भी कत्ल हो जाएंगे। दूसरों को कत्ल करते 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 आखिरकार उनको भी कत्ल हो जाना है। बात खत्म। यानी जिस वक्त तक वो काफिरों को कत्ल करते रहेंगे उस वक्त तक ये गाजी कहलाएंगे, इनका टाइटल क्या होगा? गाजी का। और जिस वक्त जिस लम्हा ये खुद कत्ल हो जाएंगे तो उस वक्त ये शहीद कहलाएंगे। तो अल्लाह ने दरअसल इसी बात का उनसे सौदा किया है कि जन्नत ऑलरेडी अल्लाह ने दे दी, किसको? मोमिन को। और मोमिन का काम क्या है दुनिया में? यही काम है। और जो मोमिन ये काम नहीं करता, अल्लाह की नजर में वो मोमिन नहीं है, नहीं है वो मोमिन। क़िताल फी सबीलिल्लाह या जिहाद फी सबीलिल्लाह का इनकार करने वाला या उस पर अमल नहीं करने वाला वो मोमिन नहीं है कुरान की नजर में। जी, अब हिंदी में क्या कह रहे हैं 157 का? सच वाला जी, कोई मजदूर है, कोई सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, उसको ये क्या फायदा पहुंचाएंगी ये बात? ना उसको कत्ल करना है ना उसका कत्ल होने वाला है, वो बूढ़ा होके मरने वाला है। अब उसको सिर्फ ये मार काट, उसने उसको काटना है, नहीं तो फिर तुमको कट जाना है, फिर क्या है इससे? क्या हासिल है उसकी लाइफ में? क्या वैल्यू ऐड हो रही? जी हाँ, आपकी बात तो बिल्कुल सही है। यानी अगर हम क्योंकि आज इंसान जैसे हालात से गुजर रहा है, असल में आज के इंसान का, या फिर दूसरे लफ्ज़ों में आप कह लें कि आज के मुसलमान का कुरान की या इस्लाम की इन बातों का कोई लेना देना नहीं है। मगर अब क्या करें, वो जो अपने आप को मुसलमान कहता है दरअसल उसका ईमान इन्हीं बातों पर तो है ना। ये इन बातों का हवाला देकर, इन बातों की दुहाई देकर कोई भी मुल्ला एक सीधे साधे मुसलमान को यानी इन बातों पर वरगला सकता है, उकसा सकता है ना। भाई मान लो अगर कोई ऐसा सीधा साधा मुसलमान इत्तेफाक से अगर किसी मुल्ला, किसी जो है मौलवी के हत्थे चढ़ जाए, तो अगर उसका ब्रेन वॉश करते हुए वो कहेगा ये तो जो है क्या भाई मुझे बताओ कि तुमको इस कुरान पर ईमान है या नहीं है, तो वो बेचारा जो है कहेगा हाँ है। तुम इस कुरान की एक एक बात पर ईमान लाते हो नहीं लाते हो? वो कहेगा हाँ लाता हूं। अगर तुम वाकई मोमिन है और ईमान रखते हो तो देखें कुरान तो ये कह रहा है। अगर वो कहेगा कहाँ कह रहा भाई, वो बताएगा ये इस तरह से, अच्छा ऐसा कह रहा है, तो वो कहेगा देखो भाई तुम जो जिंदगी में जो दिन भर सुबह से लेके रात तक जो है तुम मेहनत मजदूरी करते हो, 100 200 400 रुपए कमा लेते हो, तो अरे भाई ये तो चंद दिन की जिंदगी है ना, ये तो आनी जानी फानी की दुनिया है। तुम इसके खातिर पूरी जिंदगी लगा रहे हो, लेकिन तुमको जो है अल्लाह एक अबदी जिंदगी, हमेशा रहने वाली जिंदगी देने वाला है, और उसको तुमको आखिरकार जो है हासिल करना है। तो उसके लिए क्या करना है भाई? उसके लिए तुमको जिहाद पर निकलना है, उसके लिए तुमको क़िताल करना है, उसके लिए तुमको जंग करना है, लड़ाइयां करना है। किसके साथ? जाहिर बात है जो कुरान की बातों को नहीं मानता, जो अल्लाह की बातों को नहीं मानता, अल्लाह के रसूल की बातों की अहमियत नहीं देता, तो उसके खिलाफ जो है तुमको जंग करना है, क़िताल करना है। तो तुमको क्या होगा, ये दुनिया तो वैसे ही तुम आज नहीं तो कल तुम मरने वाले हो, लेकिन अगर तुम अल्लाह के रास्ते में मरोगे तो तुमको क्या होगा, अल्लाह तुम्हारे लिए जन्नत देगा, तुम्हारे लिए इतनी इतनी सारी हूरें हैं, अल्लाह तुमको जो है अपने हाथों से शराब पिलाएगा, तुम्हारी जियाफत होगी, खातिर मदारात होगी। एक कोई भी मौलवी किसी भी वक्त एक आम और सीधे साधे मुसलमान का ब्रेन वॉश कर सकता है, यकीनन कर सकता है,
کیونکہ یہ ساری باتیں قرآن میں ایک بارود کی شکل میں موجود ہے. دیکھیں بارود تو موجود ہے نا, قرآن کی شکل میں بارود تو موجود ہے, بس اس میں تھوڑی سی جو ہے اس کی گرماہٹ یا چنگاری کی ضرورت ہے. اگر کوئی بھی سادہ سیدھا انسان جو دن بھر بیچارہ پیاز بیچتا ہے, سبزی بیچتا ہے, آلو بیچتا ہے, اس کی داڑھی ہے, ٹوپی ہے, وہ جو ہے بیچارہ جا کے نماز پڑھتا ہے, تو نماز پڑھنے جب جاتا ہے اگر مان لے کسی مولوی کے ہتھے چڑھ گیا اور اس کا برین واش ہو گیا تو وہ آلو بیچنے والا جا کر کسی اور کا گردن کاٹے گا. کچھ بھی کر سکتا ہے, کچھ بھی کر سکتا ہے, کیونکہ یہ بارود ہے. یہ بارود کبھی بھی اس میں جو ہے چنگاری لگ سکتی ہے, یاد رکھیں. یہی تو مسئلہ ہے نا, یہی تو مسئلہ ہے. جی ہندی میں کیا کہہ رہے ہیں؟ یدی تم اللہ کی راہ میں مار دیے جاؤ اتھوا مر جاؤ تو اللہ کی کشما اس سے اتم ہے جو لوگ اکتر رہ رہے ہیں. اچھا دیکھیے آیت نمبر 158, وَلَئِن مُتُّمْ أَوْ قُتِلْتُمْ لَإِلَى اللَّهِ تُحْشَرُونَ, اور خواہ تم مرو یا مارے جاؤ, بس یہی ہے, مارنا ہے, مارے جانا ہے. دیکھیے, اور خواہ تم مرو یا مارے جاؤ, بہرحال تم سب کو سمٹ کر اللہ ہی کی طرف جانا ہے. دیکھیں یہ بھی ایک بارود ہے. دیکھیں مولوی اگر ایک عام سے سیدھے سادے مسلمان کو, آپ نے جس طرح سے کہا کہ بھئی ایک عام مسلمان کا ان باتوں سے کیا سروکار, آپ کی بات صحیح ہے, کوئی سروکار نہیں ہے. وہ بیچارہ دن بھر جو ہے آلو پیاز بیچ رہا ہے, وہ جو ہے محنت مزدوری کر رہا ہے, سیدھا سادہ مسلمان ہے, اس کو ان تمام باتوں کی باریکیوں کا اندازہ نہیں ہے. لیکن اگر مان لیں وہ کہے یار جو ہے کوئی بھی مومن کو, کوئی بھی مولوی ایسے سادے سیدھے مسلمان کو اگر کہیں بھی مل جائے تو اس کو بہت آسانی سے ورغلا سکتا ہے. وہ کیا کہے گا, ارے بھائی تو دن بھر کیا کرتا ہے؟ وہ کہے گا یار میں جو ہے میں محنت مزدوری کر رہا ہوں. اچھا تو کتنا کما لیتا ہے؟ میں 500 روپے کما لیتا ہوں. بس 500 روپے. اور اس کے بعد تو کتنے سال تک یہ کرے گا؟ وہ کہے گا بھی ہو سکتا ہے میری زندگی ویسے ہی 50 سال ہو گئی ہے اور ایک میں 10-15 سال جی لوں گا. اچھا اس کے بعد وہ کہے گا میں مر جاؤں گا. بس ہو گئی بات. یا مومن اسی کہتے ہیں کہ وہ جو ہے آلو پیاز بیچے اور جو ہے مر جائے نا. ارے بھائی تم کو تو اللہ کی جنت حاصل کرنی ہے, اللہ کی خوشنودی حاصل کرنی ہے, اللہ کے احکامات پر عمل کرنا ہے, اس کے رسول کے جو ہے جو بیانات ہیں ان کو جو ہے دنیا میں نافذ کرنا ہے. تو یہ کام کون کریں گے؟ تو خالی آلو پیاز جو ہے سبزی بیچتے ہوئے چلا جائے گا تو پھر یہ کام کون کرے گا بھائی؟ تو اگر سمجھ لیں کہ کوئی مولوی اگر کسی 10 ایسے آلو پیاز بیچنے والوں کے ذہن میں یہ بات ڈالے گا تو کم سے کم 5 کو تو یہ بات سمجھ آئے گی نا. کہیں نہ کہیں تو ایمان یہ چیز ہے کہ وہ جاگ جاتی ہے. اس کو لگتا ہے کہ ارے یار پھر تو واقعی میں کیا کر رہا ہوں فالتو کا کام. دن بھر میں جو ہے میں 500 روپے کما رہا ہوں, دن بھر جو ہے ٹھیلا ڈھکیل کے. اس کے بدلے میں اگر میں شارٹ کٹ, اگر میں جنت کمانا ہے تو مجھے کیا کرنا ہے بھائی؟ تو اس کو ایک کام پہ لگا دیتے ہیں. اللہ کے کاموں, اللہ کے احکام کو نافذ کرنے کے لیے جو ہے اگر تجھے واقعی جنت چاہیے تو بالکل میں شارٹیسٹ وے میں جو ہے تجھے جنت کے راستے کو جو ہے میں جنت کا راستہ میں تجھے دکھاؤں گا. بس تو جو ہے نکل جا, کسی ایکس مسلم کا کام تمام کر دے, کسی کافر کی گردن اڑا دے, دیکھ لے کہ جو ہے کون ہے جو ہے ہمارے نبی کے بارے میں اس کی گستاخی کر رہا ہے. تو اب یہ کام کون کرے گا؟ تو اگر نہیں کرے گا تو کون کرے گا؟ اب یہ سب باتیں ایسی ورغلانے والی ہیں کہ کسی کے بھی ذہن میں یہ باتیں ڈال کر اس کا برین واش ہو سکتا ہے. وہ کبھی بھی سادہ مسلمان سے اسپیشل مسلمان بن سکتا ہے, کیونکہ یہ بیچ میں کوئی ایسی جو ہے وہ کوئی حد نہیں ہے کہ سادہ مسلمان کیا ہوتا ہے, ٹیررسٹ مسلمان کیا ہوتا ہے, کوئی بیچ میں کوئی لمٹ نہیں ہے. کیونکہ وہاں بیچ میں کوئی سرحد نہیں ہے. کسی بھی وقت راتوں رات ایک سبزی بیچنے والا کسی کی گردن بھی کاٹ سکتا ہے, کیونکہ یہ سارا مواد موجود ہے نا بارود کی شکل میں. بھائی یہ سب باتیں کئی لوگ آبجیکشن لیتے, کہتے کہ بھئی سب لوگ ایسے نہیں ہوتے. تو بے شک سب لوگ نہیں ہوتے ایسے, لیکن یہ لکھے ہوئے کا اثر کسی ایک پہ تو ہوگا. ایک تو کنہیا لال مرے گا نا. ایگزیکٹلی ہم بھی تو یہی کہہ رہے ہیں نا. ہم نے کبھی بھی نہیں کہا کہ مسلمان ایسے ہوتے ہیں, ہم ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ اسلام ایسا ہوتا ہے. اب اگر مسلمان جب تک اسلام کو مانتے رہیں گے, یہ کسی بھی وقت یہ دھڑکا لگا رہے گا کہ کون سبزی بیچنے والا کس وقت جا کر کسی کی گردن کاٹے.
आलू काटते काटते किसी की गर्दन कब काट देगा कोई पता नहीं, कोई पता नहीं। ये तो लिखा हुआ है, क्या 100 जगह लिखा हुआ है बात खत्म। एक हुक्म है नहीं ये। यानी 20 50 जगह पर जो है ये बातें आती हैं। तो अगर मान लें कि अगर कोई मौलवी कोई खास तौर पर स्पेसिफिक आयत निकालने की भी जरूरत नहीं है, आप कुरान को ऐसे एक रैंडमली खोलो, उसमें कहीं ना कहीं आपको यह हुक्म मिलेगा काफिरों के खिलाफ बुग़्ज़ और इनाद, दुश्मनी, नफरत, कराहियत, उनके खिलाफ कार्रवाई, और उनके बारे में अल्लाह के अहकामात, और उनके बारे में अल्लाह की जो है जो बयानात, अल्लाह की जो है अल्लाह की राय काफिरों के बारे में। और तो ये सारी बातें हैं, कुरान भरा पड़ा है, इससे भरा पड़ा है। कुरान हमेशा इंसान को 2 हिस्सों में बांटने वाली किताब है, एक को वो मोमिन कहती है, दूसरे को काफिर कहती है। ये बात तो मैं बार बार कहता रहा हूं। यानी इन बातों के होते हुए कोई भी सादा सीधा आम मुसलमान किस वक्त टेररिस्ट बन जाए कोई नहीं जानता, कोई नहीं जानता। हमने ये कभी भी नहीं कहा कि मुसलमान टेररिस्ट होते हैं, हमने कभी भी नहीं कहा। हम कहते हैं कि इस्लाम टेररिस्ट बनाने वाली आइडियोलॉजी है। इस्लाम वो आइडियोलॉजी है जिससे अच्छे भले इंसान को टेररिस्ट बनाया जा सकता है। जब अल्लाह खुद कह रहा है बार बार कि सउल्क़ी फी क़ुलूबिल लज़ीना कफ़रू रुअब, मैं डालूंगा काफिरों के दिलों में टेरर, फज़रिबू फ़ौक़ल अअनाक़, पस मारो उनकी गर्दनों पर, पस मारो उनके पोर पोर पर। अब ये बातें कि अल्लाह किससे कर रहा है? मारो उनकी गर्दनों पर, ये बातें अल्लाह किससे कर रहा है? फरिश्तों से कर रहा है। ज़ाहिर बात है, ज़ाहिर बात है। अब अगर कोई मोमिन ये बताए कि देखें भाई अल्लाह तो ये कह रहा है, तूने आज तक जो है किसी की गर्दन नहीं उड़ाई, वो कहेगा नहीं यार मैं कैसे उड़ाऊं, मैं तो आलू बेचता हूं, मैं तो सब्जी काटता हूं। अच्छा, तूने आज तक जो है ये जो गर्दनें काटने की प्रैक्टिस नहीं की है, यानी ईद उल अजहा को, वो कहेगा हाँ मैं तो गर्दनें काटता हूं, तो फिर आखिर कब काम में आएंगी भाई? ये प्रैक्टिस को तू जो है, यानी ये जो प्रैक्टिस है तेरी, इसको इंप्लीमेंट कब करेगा? मुझे ये बताइए कि ये प्रैक्टिस आखिर किस काम की है? इससे क्या काम लेना है? ये प्रैक्टिस क्यों की जाती है? इसका जवाब चाहिए मुझे। क्या ये प्रैक्टिस को जो है खुद जो है खुद यानी जिसके आप जो है कुरान कहते हैं, कुरान में ये प्रैक्टिस का हुक्म है? नहीं है। देखें, जिसे इस्लाम कहा गया है ये एक टोटलिटेरियन, ये एक मिलिटेंट, ये जो है यानी ये जो है पॉलिटिको मिलिटेंट आइडियोलॉजी है। इसके जितने भी अहकाम, जितने भी जो है मनासिक, जितने भी जो है इसके अरकान हैं, ये सारे के सारे इनका ताल्लुक है मिलिटेंसी से। जहां कहीं आप जो बात देखोगे उसके अंदर मिलिटेंसी रहेगी। यही तो हम कहते हैं कि अब या तो फिर जो है इस आइडियोलॉजी के बारे में मुसलमानों के जहनों से ये अकीदा निकाल दिया जाए कि भाई ये मिलिटेंसी, ये जो आइडियोलॉजी है जिसे इस्लाम कहा गया है, ये असल में इंसानों की कारस्तानी है, ये किसी खुदा की तरफ से नहीं है, ये किसी आसमानी बाबे की तरफ से ना तो ये कुरान आया है ना, और ना ये दीन उसकी तरफ से है। अगर मुसलमानों को ये बात का यकीन हो जाए हमारी कोशिशों से कि भाई इसका ताल्लुक इंसानों से है, किसी जमाने में किसी इलाके में कुछ लोगों ने ऐसा कुछ किया था, ठीक है भाई, आज हम कल्चरली मुसलमान हैं, लेकिन हमारा इस्लाम के किसी भी अमल से, इस्लाम के किसी भी हुक्म से हमारा प्रैक्टिकली कोई ताल्लुक नहीं है। हम सिर्फ कल्चरली ये कहना चाहते हैं, तब तो ठीक है। हम कुरान को किसी खुदा का कलाम नहीं मानते, हम कुरान की बातों को इम्प्लीमेंट करने का कोई इरादा नहीं रखते, तब तो ठीक है। लेकिन क्या मुसलमान ये कहने के लिए तैयार हैं? जब तक मुसलमान ये न कहे तो आप समझ लें कि ये टेररिज्म और ये जो धड़का है, आपके सर पर जो तलवार लटक रही है, ये हमेशा लटकती रहेगी। जब तक मुसलमान ये अपनी जबान से इकरार ना कर ले कि हाँ ये इस्लाम जिस आइडियोलॉजी का नाम है इसका ताल्लुक इंसान से है, ये इंसानों की घड़ी हुई आइडियोलॉजी है, अगर कोई मुसलमान ये कहता है तो आप समझ सकते हैं कि हाँ भाई वो अब जो है वो अपने दांत भी तोड़ चुका है और जो है वो दांत का जहर भी निकाल चुका है। जब तक मुसलमान ये ना कहे तो ये बात का यकीन रखो कि वो सांप हैं जिसके मुंह में दांत भी हैं और उन दांतों में जहर भी है। ये बात याद रखिए। तो बहरहाल ये बात है। आपने देखा, आपने हमारे साथ जो सफर किया है अब्दुल हमीद साहब, आप हर दिन हर लम्हा इस बात के गवाह हैं कि जो है कुल मिलाकर कुरान उसका जो कोर मैसेज है
اتنا ہم نے مطالعہ کیا اب تک جو ہے مار کاٹ 54 جو ہے ایپیسوڈ ہو گئے ہیں. روزانہ ہم پوری یعنی تندہی کے ساتھ پوری یکسوئی کے ساتھ ہم قرآن کی ایک ایک آیت کے ایک ایک لفظ پر غور کرتے ہیں. تو ہم نے جو کچھ پایا وہی تو جو ہے ہم دنیا کے سامنے پیش کر رہے ہیں نا. ہم کون ہوتے اپنی طرف سے کچھ بات کہنے والے؟ جو کچھ قرآن میں ہے، جیسا کچھ قرآن میں ہے، یہی باتیں ہم دنیا کے سامنے پیش کر رہے ہیں، اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں. جی اب یہ آخر میں آیت نمبر 158 یہ ہم نے پڑھ لی. اس کا ہندی اس کے یہ بعد ہے، آگے بڑھیں گے. ہاں جی، اس کا ہندی یدی میں تم مر گئے اتھوا مار دیے گئے تو اللہ ہی کے پاس اکتر کیے جاؤ گے. یعنی مطلب یہ ہے کہ مر گئے مار دیے جاؤ گے، یعنی یہی ہے روحانی بیان. بس روحانیت جی. تو چلیے جناب 1 گھنٹہ ہو گیا. یہ ہمارے مادھو جی منی جی کا $2 کا سپر چیٹ ہے. ٹرانسلیشن فار سڈا ایم ٹو اسپیشل ایم از اچھا انپریڈکٹیبل. ہاں یہ بات تو ہے کہ کس وقت کون کب کیا ہو جائے. ایک اچھا بھلا مومن جو صبح سے شام تک سبزی بیچ رہا ہے بیچارہ، سیدھا سادہ. یعنی اب آپ اندازہ لگائیں کہ ایک ایسا عبدل ہے جو صبح 7 بجے مارکیٹ جاتا ہے، وہاں سے سبزیاں بڑے بڑے تھیلوں میں خرید کے لاتا ہے بیچارہ. وہ دن بھر جو ہے ٹھیلے میں رکھ کر وہ بینس کی پھلی ہے، آلو ہے، ٹماٹر ہے، وہ سبزیاں بیچ رہا ہے. کتنا اچھا آدمی ہے، بہت سیدھا سادہ ہے. دن بھر جو ہے وہ حلال کی کمائی کماتا ہے، محنت کرتا ہے، اپنے بال بچوں کو پالتا ہے. بھئی ایسے عبدل سے مجھے کوئی اختلاف نہیں ہے، وہ میرا اپنا بھائی ہے. مگر میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ اس عبدل کے دل میں جو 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 ایمان کی جو شمع جو جلتی ہے، اب اس شمع کو لے کر کوئی بھی مولوی بہت آسانی کے ساتھ اس کو کہاں سے کہاں پہنچا سکتا ہے، اس کو کیا سے کیا بنا سکتا ہے. وہ سادہ سیدھا عبدل جا کر کب پتہ نہیں کس کی گردن کاٹ دے، کوئی نہیں جانتا، کوئی نہیں جانتا. کیوں؟ کس بنیاد پر؟ یہ اس قرآن کی بنیاد پر، اس قرآن کے نبی کی بنیاد پر، اس قرآن کے میسج کی بنیاد پر. کیونکہ قرآن میں جا بجا یہ بارود آپ کو بھرا پڑا نظر آئے گا، بھرا ہوا ہے. تو بس ہم یہی کہتے ہیں کہ اس کتاب اور یہ اس کتاب کے نبی اور کل ملا کر اس آئیڈیالوجی کے بارے میں جو عقیدہ ہے، یہ عقیدہ ہی اصل میں وہ دانت ہیں جن کے اندر انتہائی خطرناک ترین زہر ہے، جو انسانیت کے لیے بڑا ہانی کارک ہے. ہم چاہتے ہیں کہ اس زہر کو جو ہے ان دانتوں سے نکالا جائے. ہم چاہتے ہیں کہ ان کے منہ میں جو دانت ہے، یا تو وہ دانت نہ رہیں یا پھر دانتوں میں کا زہر نکل جائے. ہماری اصل کوشش یہ ہے. تو یہ زہر نکل جائے تو ٹھیک ہے بھائی، عبدل تو عبدل ہی رہے گا. عبدل سے ہمارا کوئی جھگڑا نہیں ہے بھائی. عبدل تو میرا چھوٹا بھائی ہے. وہ دن بھر محنت مزدوری کرتا ہے اور واقعی محنت کرتا ہے. واقعی ہمارے دیش کے جو ہے مطلب سماج میں ایسے عبدل بے حساب ہیں جو سماج کے لیے بہت ضروری ہیں. ہم اپنے آپ کو عبدل سے الگ نہیں کر سکتے. عبدل ہماری ضرورت ہے، مگر مسئلہ یہ ہے کہ عبدل کے منہ میں جو دانت ہیں ان کا زہر خود عبدل کو بھی جو ہے تباہ کرے گا، اور عبدل کی وجہ سے یا عبدل کے دانت کے زہر کی وجہ سے پورا سماج تباہ ہوگا. تو ہماری نظر ہمیشہ ان دانتوں کے اندر کی زہر پر ہوتی ہے. بس ہم اسی زہر کی بات کرتے ہیں کہ زہر کسی طرح سے نکالا جائے، اور زہر ہے یہ عقیدہ. زہر کیا ہے؟ یہ عقیدہ ہے. عقیدہ اگر نکل جائے تو پھر مسئلہ حل ہو جائے بھائی. کٹرتا ختم ہو جائے گی، کٹرتا ہی ختم ہو جائے گی. تو ٹھیک ہے رہے بھائی، آپ جو ہے سماج کا حصہ بنے، سماج کو جو ہے ترقی دیں، سماج کو آگے بڑھائیں. یعنی مطلب یہاں پر ہم یہی تو کہنا چاہتے ہیں نا، ہندو مسلم سکھ عیسائی آپس میں ہیں بھائی بھائی. یقیناً ایسا ہے، ایسا ہونا چاہیے. مگر یہ جو مسلم والی بات ہے نا، ان کے منہ میں جو دانت ہے اس کے اندر زہر ہوتا ہے. یہ زہر کبھی کسی دوسرے کو بھائی نہیں کہہ سکتا. ہمیشہ اس کو مخالفانہ نظر سے دیکھے گا. ہمیشہ اس کے دل میں اس کے بارے میں نفرت ہوگی، کراہیت ہوگی، دشمنی ہوگی، عناد ہوگی. یہ ہے اصل ہمارا مسئلہ. اسی پر ہم بات کرتے ہیں، یہی ہماری جو ہے اصل کوشش ہے. تو چلیں جناب، آج کی بات ہماری پوری ہو گئی.
جی جی بہت شکریہ جی سبھی کا، بہت بہت شکریہ. دھنیہ واد، جی خدا حافظ. جی